बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ ज़ैन अली। नाज़रीन कराम, आज 28 जनवरी है और दिन है इतवार का। 10 दिन, आखिरी 10 दिन रह गए हैं 12वें आम इंतखाबात में। काउंटडाउन शुरू हो चुका है। जूं जूं इलेक्शन का वक्त करीब आ रहा है, पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल में 200 की स्पीड से तब्दीली आ रही है। पिछले 2 दिनों में वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिसके बारे में कहा जा रहा था कि ये इंतखाबात से बाहर हो जाएंगी, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिसको गेम से बाहर करने की कोशिश हो रही थी, पिछले 2 दिनों में उस तहरीक इंसाफ ने ना सिर्फ गेम में वापसी कर ली है बल्कि मुकम्मल कंट्रोल गेम का हासिल कर लिया है। एक सवाल जो सबसे अहम है वो ये कि क्या अगले 8 दिनों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम तर उम्मीदवारान को खुलकर इंतखाबी मुहिम चलाने की इजाजत होगी? क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम तर उम्मीदवारान, वोटर, सपोर्टर खुलकर अपनी इलेक्शन कैंपेन चला सकेंगे, जिसका आगाज अब से कुछ देर बाद होने जा रहा है? इमरान खान की कॉल पर अब से कुछ देर बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुल्क भर के उम्मीदवारान, कारकुनान, वोटर, सपोर्टर अब से कुछ देर बाद अपने हलकों में निकलने जा रहे हैं। तो क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को खुलकर इंतखाबी मुहिम चलाने की इजाजत दे दी गई है? इस हवाले से पिछले 8 घंटों में बहुत कुछ हुआ है। मेरे पास पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारान, वोटर, सपोर्टर के लिए एक बड़ी जबरदस्त खबर है। तमाम तर तफसीलात मैं आपको बता देता हूं। देखिए, पहली इंपॉर्टेंट बात तो यह है कि पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल में चीजें इसी तरीके से तब्दील होती हैं और जब अच्छी खबरें आने का सिलसिला शुरू होता है तो फिर हर तरफ से चीजें अच्छे होने लग जाती है। मिसाल के तौर पर 2 दिन पहले सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 5 तगड़े उम्मीदवारों को इलेक्शन लड़ने की इजाजत दी। परवेज इलाही, सनम जावेद, शौकत बसरा, उमर असलम, तमाम लोगों को जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तगड़े उम्मीदवारों के कागजात नामजदगी जो मुस्तरद हो चुके थे उनको मंजूर किया। फिर ये सवाल पूछा जाने लगा कि अब क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम तर उम्मीदवारान को इंतखाबी मुहिम चलाने की भी इजाजत मिल जाएगी? क्या कहीं ये फैसला कर लिया गया है कि अगले 7-8 दिन तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारान खुलकर इंतखाबी मुहिम चला सकते हैं? क्योंकि आज 28 जनवरी है। आज से ठीक 10 दिन रह गए हैं इंतखाबात में और 8 दिन रह गए हैं इंतखाबी मुहिम चलाने में, क्योंकि 6 फरवरी के बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की हदायत के मुताबिक उसके बाद कोई उम्मीदवार अपनी इलेक्शन कैंपेन, जलसा, जुलूस, रैलियां नहीं निकाल सकता। तो क्या अगले 8 दिनों में तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारान को इंतखाबी मुहिम चलाने की इजाजत होगी? इस हवाले से शर इक्तदार में एक बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट गर्दिश कर रही है, एक बड़ी अहम खबर गर्दिश कर रही है। वो खबर ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम तर उम्मीदवारान को अब इंतखाबी मुहिम चलाने से नहीं रोका जाएगा। पहली बात तो यह है कि पिछले 2 दिन यानी कल रात को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो तमाम तर उम्मीदवारान जो इलेक्शन लड़ रहे हैं उनका एक वर्चुअल जलसा था। तमाम तर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के ऊपर वो जलसा हुआ। फिर 3 दिन पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने टिकटॉक के ऊपर एक जलसा किया था। ये दोनों जलसे जो हैं इनकी राह में रुकावट नहीं खड़ी की गई। आपको याद होगा, इससे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोई भी ऑनलाइन कैंपेन होती थी, कोई भी ऑनलाइन एक्टिविटी होती थी तो एक शार्क मछली जो है वो एक्टिव होती थी और उसी रात को जो है वो पाकिस्तान में इंटरनेट का निजाम मुअत्तल हो जाता था। लेकिन पिछली 2 दफा से ना वो शार्क मछली एक्टिव हुई, ना इंटरनेट का निजाम मुअत्तल हुआ। यानी खुलकर इजाजत दी गई कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो तमाम उम्मीदवारान जो भी ऑनलाइन एक्टिविटी करना चाहते हैं वो करें। इसका मतलब ये है कि कहीं ना कहीं ये फैसला हुआ था कि अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारान को इंतखाबी मुहिम चलाने की इजाजत होगी। अब आप लोगों के ज़हन में ये सवाल होगा कि क्या कहीं हवाओं का रुख तब्दील हुआ है? क्या ताकतवर इदारों का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लेकर कोई चीजें या मामला बेहतर हुए हैं या मजबूरी के तहत यह फैसला किया गया? इस सवाल का जवाब मैं आपको वीडियो के एंड में जाकर दूंगा। लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट और बड़ी खबर है वो ये कि अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम तर उम्मीदवारान आज से लेकर 6 फरवरी तक जहां जिस जगह पर जलसा करना चाहें उनको करने की इजाजत होगी। यह फैसला हो चुका है, यह ग्रीन सिग्नल दे दिया गया है कि अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारान को रोका नहीं जाएगा। एक उसकी बड़ी वजह यह भी है
کہ اس ٹائم جو ایک امپریشن جا رہا ہے دنیا بھر کے وہ تمام تر ادارے جو پاکستان میں ہونے والے 12ویں عام انتخابات پر نظر رکھ رہے ہیں، وہ یہ لکھنا شروع ہو چکے ہیں کہ یہ ناممکن بات ہے کہ پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت کو لیول پلینگ فیلڈ نہ ملے۔ میں نے کل ایک جملہ کہا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کو اتنی ہی لیول پلینگ فیلڈ مل رہی ہے جتنی آپ اس بات پر یقین کر رہے ہیں کہ راحت فتح علی خان نے ایک وضاحتی بیان جاری کیا کہ میں دم والی پانی کی بوتل ڈھونڈ رہا تھا۔ جتنا آپ کو اس بیان کے اوپر یقین ہے اتنا ہی اس بات کے اوپر یقین رکھیے کہ پاکستان تحریک انصاف کو لیول پلینگ فیلڈ مل رہی ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان میں تحریک انصاف گئی، سپریم کورٹ آف پاکستان سے استدعا کی گئی کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو کہیں کہ ہمارے لوگوں کو نہ اٹھایا جائے، لیول پلینگ فیلڈ دے، لیکن پاکستان تحریک انصاف کو آج دن تک کوئی جلسہ کرنے کی اجازت نہیں تھی۔ کے پی کے اندر تو بہت بڑے بڑے ورکر کنونشن اور جلسے ہو رہے ہیں، ناقابل یقین مناظر دیکھنے کو ملے ہیں، لیکن پنجاب میں ابھی تک تحریک انصاف نے کوئی جلسہ نہیں کیا کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کو جلسہ کرنے کی اجازت نہیں تھی۔ اب اجازت دے دی گئی ہے۔ یہ میں آپ کو بڑی امپورٹنٹ خبر بتا رہا ہوں کہ یہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ اب تحریک انصاف کے کم از کم اگلے 7-8 دن کوئی کریک ڈاؤن نہیں ہوگا، کسی جگہ تحریک انصاف کے کارکن کو نہیں پکڑا جائے گا، امیدوار کو نہیں پکڑا جائے گا، یعنی ایک تاثر بنایا جائے گا کہ پاکستان تحریک انصاف کو لیول پلینگ فیلڈ دے دی گئی ہے۔ اس کی ایک بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ تحریک انصاف کو الیکشن سے باہر کرنے کی بہت کوشش کی گئی ہے۔ بلے کا انتخابی نشان لیا گیا، امیدواران کے کاغذات نامزدگی مسترد کروائے گئے، پھر تحریک انصاف کے جو امیدواران ہیں ان کو اٹھایا گیا، ووٹرز کو اٹھایا گیا، یعنی جو ہو سکتا تھا وہ کر لیا گیا۔ جب عمران خان نے ہار نہیں مانی، آخری گیند تک لڑنے کا فیصلہ کیا، اور میں اپنی ویڈیوز میں بار بار یہ بات کرتا رہا ہوں کہ عمران خان کا وہ جملہ ہمیں اس ٹائم بہت یاد آتا ہے جو وہ کہتے تھے کہ میں آخری گیند تک لڑوں گا۔ واقعی میں عمران خان نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ آخری گیند تک لڑیں گے، اور اب یہ لگ رہا ہے کہ عمران خان نے اس کھیل کا آخری راؤنڈ بھی جیت لیا ہے۔ اب وہ سوال جو میں نے شروع میں آپ سے پوچھا تھا کہ کیا ہواؤں کا رخ تبدیل ہوا ہے یا مجبوری کے تحت پاکستان تحریک انصاف کو یہ گرین سگنل یا یہ اجازت دی گئی، تو اس کا جواب شہر اقتدار کے جو باخبر صحافی ہیں وہ یہ دیتے ہیں کہ ہواؤں کا رخ کسی صورت تبدیل نہیں ہوا۔ کہیں نہ کہیں یہ فیصلہ ہوا کہ پاکستان تحریک انصاف کو الیکشن میں کم از کم اتنی اجازت ضرور دی جائے کہ اگلے 6-7 دن وہ انتخابی مہم چلائیں تاکہ الیکشن کی کچھ نہ کچھ کریڈیبلٹی برقرار رہے۔ میں بار بار اپنی ویڈیوز کے اندر کہہ رہا تھا کہ یہ ناممکن بات ہے کہ آپ سب سے بڑی سیاسی جماعت کو رول آؤٹ کر کے جو ہے وہ انتخابات کروا دیں۔ یہ ناممکن چیز ہے، یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ ملک کی جو سب سے بڑی سیاسی جماعت ہے، سب سے زیادہ ووٹ حاصل کرنے والی سیاسی جماعت ہے، جس کو سب سے زیادہ ووٹ پڑنے ہیں، آپ ان کو سنگل آؤٹ کر دیں اور باقی تمام سیاسی جماعتوں کو لیول پلینگ فیلڈ دیں کہ آپ جا کر الیکشن لڑیں۔ دنیا اس الیکشن کو نہیں مانے گی۔ اسی وجہ سے اب یہ فیصلہ ہوا ہے کہ اگلے 6-7 دن تحریک انصاف کو کھل کر کھیلنے دیا جائے۔ میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ آج سے لے کر 6 فروری رات 11:49 تک پاکستان کی تاریخ میں اتنے بڑے سیاسی اجتماعات آپ نے نہیں دیکھے ہوں گے جو اگلے 8 دن میں آپ دیکھیں گے، یعنی نہ صرف پنجاب میں بلکہ پورے ملک میں پاکستان کی سیاسی تاریخ کے سب سے بڑے ورکر کنونشن، سب سے بڑے جلسے ہونے جا رہے ہیں۔ یہ بات کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ عمران خان گراؤنڈ میں موجود نہیں ہے، عمران خان اڈیالہ جیل میں ہے، لیکن پاکستان تحریک انصاف کے جو گراؤنڈ میں لوگ موجود ہیں اب وہ بڑے بڑے ورکر کنونشن کریں گے۔ شہر اقتدار میں موجود باخبر صحافی اس بات کی تصدیق کر رہے ہیں کہ طاقتور اداروں کی جانب سے یہ گرین سگنل دے دیا گیا ہے۔ عمران خان اور ان کی ٹیم کو یہ گرین سگنل مل چکا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے تمام تر امیدواران جو انتخابی مہم چلانا چاہتے ہیں وہ انتخابی مہم کھل کر چلائیں، جس کا آغاز آج سے ہو رہا ہے۔ اس کی میں نے مثال آپ کو دے دی کہ پہلے 2 جو آن لائن جلسے تھے تحریک انصاف کے ان کو نہیں روکا گیا، اس سے پہلے تمام آن لائن جلسوں کو جو ہے وہ روکنے کی کوشش کی گئی لیکن ناکامی ہوئی۔ میں بار بار یہ بات کر رہا ہوں کہ یہ کوئی ہواؤں کا رخ تبدیل نہیں ہوا۔ ایسا نہیں ہے کہ تحریک انصاف کے ساتھ کوئی معاملات ٹھیک ہوئے ہیں تو تحریک انصاف کو یہ اجازت مل رہی ہے، کیونکہ مجبوری ہے، کیونکہ اس ٹائم پاکستان تحریک انصاف ریزسٹنس کر رہی ہے۔ اور میری نظر میں بحیثیت صحافی میں یہ کہنے پر مجبور ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف ایک کامیاب ریزسٹنس کر رہی ہے۔ جس طریقے سے سنم جاوید کے کاغذات نامزدگی منظور ہوئے ہیں، یہ کوئی چھوٹی بات نہیں تھی۔ ایک ایسی لڑکی جس کے پاس کوئی سرمایہ نہیں ہے، جس کا کوئی پولیٹیکل بیک گراؤنڈ نہیں ہے، جس کا کوئی پولیٹیکل کیریئر نہیں ہے، اس کے بزرگ والدین نے
आरओ ऑफिस से लेकर लाहौर हाई कोर्ट, फिर एपलेट ट्रिब्यूनल कोर्ट, फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान तक जिस तरीके से सनम जावेद को इलेक्शन लड़वाने के लिए जंग लड़ी, जिस तरीके से सनम जावेद को उनका हक दिलवाया, ये नाकाबिले यकीन मनाजिर हैं। ऐसा पाकिस्तान की सियासी तारीख में कभी नहीं हुआ कि एक नॉन पॉलिटिकल फिगर जिसका सियासी सूरत हाल से कोई ताल्लुक ना हो, सियासत से कोई ताल्लुक ना हो, उसके बुजुर्ग वालदैन उस बच्ची के साथ खड़े हो जाए। आपने क्या पाकिस्तान की सियासी तारीख में ये मनाजिर पहले देखे थे? किसी ने नहीं देखे थे। इसी वजह से अब ये इजाजत दी गई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम तर उम्मीदवारान को कि अब जितना रोका जाएगा ये मामला उतना खराब होता जाएगा। क्रेडिबिलिटी भी इलेक्शंस की खराब होती जाएगी जो ऑलरेडी हो चुकी है। जिस तरीके से तहरीक इंसाफ से उनका इंतखाबी निशान लिया गया, पाकिस्तान नहीं दुनिया भर के बड़े बड़े इदारे ये लिख रहे हैं कि पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात का जो इलेक्शन सिंबल है, आप कैसे इलेक्शन से 20 दिन पहले वो ले सकते हैं सिर्फ इस बुनियाद के ऊपर कि उन्होंने इंट्रा पार्टी इलेक्शंस नहीं करवाई। ये तो उनका अपना जाती मसला था, वो इलेक्शंस के बाद भी करवा सकते थे, लेकिन इस मामले पर एतराज लगाकर आपने पूरी सियासी जमात को ही कॉर्नर कर दिया। इस तरीके से इलेक्शंस की क्रेडिबिलिटी नहीं होगी। इंपॉर्टेंट खबर यही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारान अब खुलकर इंतखाबी मुहिम चला सकते हैं। इजाजत मिल गई है। अब से कुछ देर बाद जो मुल्क भर के मनाजिर होंगे मैं उस हवाले से भी आपको अपडेट करूंगा। ऐसा हो सकता है, ऐन मुमकिन है कि ये पॉलिसी दोबारा चेंज हो, ऐन मुमकिन है कि कहीं ना कहीं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रोकने के लिए दोबारा कोई क्रैकडाउन हो, या ये भी हो सकता है कि ताकतवर इदारों की जानिब से ग्रीन सिग्नल दे दिया गया हो, लेकिन जो नवाज शरीफ के हमायती निगरान हुकूमत के अंदर लोग हैं, पुलिस के अंदर लोग हैं, वो नवाज शरीफ के कहने के ऊपर जो है वो कहीं ना कहीं कोई मस्ती करें। लेकिन अब उस तरीके से अगले 8 दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर क्रैकडाउन नहीं होगा जो क्रैकडाउन पिछले कई अरसे से चलता आ रहा है। अगले 8 दिन मैदान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास होगा, खुलकर खेलने की इजाजत होगी। मुझे एक बात का यकीन है कि अगले 8 दिनों में पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल में तहरीक इंसाफ बहुत बड़े धमाके करेगी। अल्लाह ताला आपका और आपके अहल खाना का हामी और नासिर हो। अल्लाह हाफ़िज़।